वज़व्वजहू इब्नतहू सय्यदता निसाइल आलमीन व अहल्ल लहू मिन मस्जिदिही मा हल्ल लहु व सद्दल अब्वाबा इल्ला बाबा सुम्मा औदअहू इल्महू व हिकमतहू फ़क़ाल अना मदीनतुल इल्म व अलियुन बाबुहा फ़मन अरादल मदीनता फ़ल्यअतिहा मिन बाबिहा। इन फ़िक़रात में मौला इशारा कर रहे हैं, अना व अलीयुन मिन शजरतिन वाहिदा, मैं और अली एक ही दरख्त से हैं। शजरतिन वाहिदा, एक दरख्त से हैं। वसाइरुन्नास मिन शजरतिन शत्ता, और बकिया जितने अफराद हैं वो मुख्तलिफ़ दरख्तों से हैं। व अहल्लहु महल्ला हारून मिन मूसा, और अली को मकाम व मंजिलत जो मिली है उन्हें करार दिया है महल्ला हारून मिन मूसा, मूसा के नज़दीक जैसे हारून की मंजिलत है वही मंजिलत अली को है। लेकिन जब भी तशबीह दी जाती है तो हर चीज़ में बिल्कुल एक जैसा नहीं होता है। जैसे अभी मैं आपसे कहूँ कि मैं नौहा पढ़ता हूँ नदीम सरवर की तरीके से, तो आवाज़ में मेरी शबाहत पाई जाती है, शक्ल में नहीं। तशबीह जब दी जाती है तो एकदम बिल्कुल वैसा ही नहीं, किसी न किसी वजह शबह का लिहाज किया जाता है। लिहाजा यहाँ पर कह रहे हैं कि देखो अली मेरे नज़दीक वैसे जैसे मूसा के नज़दीक हारून है, लेकिन एक फ़र्क है कि मूसा के नज़दीक जो हारून है वज़ीर होने के साथ साथ उनके मूसा के बाद नबी हैं, लेकिन मेरे बाद ला नबिया बादी, ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं। ठीक है। व अंता बिमंज़िलति हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु, मगर ये कि ला नबिया बादी, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। उसके बाद कहते हैं वज़व्वजहू इब्नतहू सय्यदता निसाइल आलमीन, और अपनी बेटी ज़हरा की शादी किससे किया है? जो सैयदा निसाइल आलमीन है, इमाम अली से। कुरान में जनाब मरियम के लिए भी सैयदा निसाइल आलमीन कहा गया है, बीबी ज़हरा के लिए भी सैयदा निसाइल आलमीन कहा गया है। तो फ़र्क क्या हुआ? कहते फ़र्क इतना है कि मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि वहाँ पर जब सैयदा निसाइल आलमीन कहा गया है तो कहते हैं कि ऐ फ़ी ज़मानिहिम, यानी उनके ज़माने में जितनी औरतें थीं उनकी सरदार हैं, लेकिन बीबी ज़हरा कायनात में जितनी औरतें हैं सबकी सरदार हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद वह तमाम अहकाम है जो हम लोग पढ़ते चले हैं। वह अहल्ल लहू मिन मस्जिदिही मा हल्ल लहू, वही तमाम चीज़ें हलाल हैं मस्जिद के अहकाम में जो मोहम्मद के लिए वही अली के लिए हैं। वसद्दल अब्वाबा इल्ला बाबा, सबके दरवाज़े बंद कर दिए गए सिवाय, ये भी एक रीज़न है, आप जाके देखिएगा। मैं इसलिए कह रहा हूँ चूँकि हम दुआए नुतबा जब पढ़ रहे हैं तो मारिफत के साथ होना चाहिए। मस्जिद के अहकाम में से ये कि हालत नजासत में मस्जिद में नहीं जाया जा सकता है। जो नजिस हो सकते थे और थे उनके लिए था, बंद किया गया। जिनके लिए तसव्वुर नहीं है वसद्दल अब्वाबा इल्ला बाबा, तो ये सबके दरवाजे बंद कर दिए गए सिवाय, तो ये इन्नमा युरीदुल्लाह लियज़हिबहु अन्कुम रिस्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। इल्महु व हिकमतहु, फिर रसूल इस्लाम ने अपना इल्म, वदीयत करना और होता है, सिखाना और होता है। वदीयत किया है, डाला, इसीलिए जो है आप देखिए रसूल इस्लाम ने किस तरीके से सिखाया। मौला ने कहा ज़क्कनी रसूलुल्लाह इल्मन ज़क्कन ज़क्का, मुझे रसूल ने वैसे इल्म दिया जैसे एक परिंदा अपने बच्चे को दाना चुगाता है तो क्या करता है, जैसा होता है ला के वैसा उसके बदन में डाल देता है, उसमें कोई तब्दीली नहीं होती है। रसूल इस्लाम ने जैसा इल्म लिया वैसा ही अली को लाकर दिया है। फिर उसके बाद कहा है, क्योंकि वहाँ का इल्म था, अब यहीं पे एक जुमला कहेंगे, उसके बाद आगे की बात आप लोग पढ़िएगा। फ़क़ाल, बस रसूल इस्लाम कहते हैं अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म हूँ और अली उसके दरवाज़ा है। अब मैं आपसे एक सवाल करूँगा, समझने की ज़रूरत है। हम लोग ऐसे ही गुजर जाते हैं, ये जुमले ऐसे ही नहीं हैं। ज़िंदगी ख़त्म हो जाए लेकिन मारिफ बयान नहीं किए जा सकते हैं।
آپ دیکھیے ایک بہت بڑا بنگلہ بنوائیے اور اس میں ایک لوکل سا دروازہ لگا دیجئے تو کیسا لگے گا؟ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، گھر کی پہچان ہی دروازے سے رکھتے ہیں، ہے یعنی آپ سوچیں گھر کی پہچان صرف اتنا کہہ دیا، آپ سمجھ لیجیے، آپ جا کے دیکھیے رسول اسلام نے کہا انا مدینۃ العلم و علی بابھا، میں شہر علم ہوں، علی اس کے دروازہ ہیں۔ جیسا گھر ہوتا ہے ویسا ہی دروازہ، جو صاحب شریعت ہوگا تو حافظ شریعت ہی دروازہ ہوگا، نہ یہ کہ بھولنے والا، بھٹکنے والا، بھاگنے والا ہوگا۔ بولنے والا وَعَلِيٌّ بَعْضُهَا فمن اراد المدینۃ فلیاتها من بابها، جسے علم چاہیے اسی در پر آئے۔ یہ ایک حکم دے دیا، علم کہیں اور سے نہیں ملتا، اسی در سے ملتا ہے۔ لہٰذا آج دنیا یہ سمجھ چکی ہے، علم ملے گا قرآن سے ملے گا، علم ملے گا اہل بیت سے ملے گا، نہج البلاغہ سے ملے گا، اقوال معصومین سے ملے گا، دعائے ندبہ سے ملے گا، دعائے عہد سے ملے گا، دعائے کمیل سے ملے گا۔ اور ہم لوگ جمع اسی لیے ہوتے ہیں تاکہ ہمارے بچے ہم علم سے مزین ہو سکیں۔ ثم قال یہاں سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثم قال انت اخی و وصی و وارثی، لحمک من لحمی و دمک من دمی و سلمک سلمی و حربک حربی والایمان مخالط لحمک و دمک کما خلط لحمی و دمامی وانت غدا علی الحوض خلیفتی وانت تغزی دینی وتنجز عداتی وشیعتک علی منابر من نور مبیضۃ ووجوہہم حولی فی الجنۃ وہم جیرانی ولولا انت یا علی لم یرا فی المؤمنون بعدی وکان بعدہ ہدی من الضلال ونورا من العمی وحبل اللہ المتین وصراطا مستقیما لا یسبق بقرابۃ فی رحم ولا بسابقۃ فی دین ولا یلحق فی منقبۃ من مناقبہ یازو حظو الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ اللہم صلی علی محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی جو سمر بھائی نے جو اقتباس پڑھا اس کا ترجمہ، ثم قال انت اخی و وصی و وارثی، لحمک من لحمی و دمک من دمی، یعنی پھر فرمایا یا علی تم کو میرے بھائی اور وصی اور یا علی تم میرے بھائی اور وصی اور وارث ہو، تمہارا گوشت میرا گوشت ہے، وہ دمک من دمی، تمہارا خون میرا خون ہے، وہ سلم کا سلمی، اور تمہاری صلح میری صلح ہے، وہ حرب کا حربی، اور تمہاری جنگ میری جنگ ہے، والایمان مخالط لحمک و دمک کما خالط لحمی و دمی، اور ایمان تمہارے گوشت و خون میں، اور ایمان تمہارے گوشت اور خون میں اس طرح گھل مل گیا ہے جس طرح میرے گوشت و خون میں سرایت کر چکا ہے۔ وَأَنْتَ غَدًا عَلَى الْحَوْضِ خلیفتی، اور تم کل قیامت کے دن حوض کوثر پر میرے خلیفہ اور جانشین ہوگے۔ وَأَنْتَ تَقْضِي دَيْنِي وَتُنْجِزُ عِطَاعَتِي، اور تم میرے وعدوں کو پورا کرو گے اور میرے قرضوں کو ادا کرو گے۔ وَشِيعَتُكَ عَلَى مَنَابِرَ مِن نور، اور علی تمہارے شیعہ دوست نور کے ممبروں پر، مبیضۃ وجوہہم حولی فی الجنت وہم جیرانی، تابناک چہروں کے ساتھ میرے ارد گرد جنت میں ہوں گے اور وہی میرے ہمسایہ ہوں گے۔ ولولا انت یا علی لم یعرف المؤمنون بعدی، اور علی
اگر تم نہ ہوتے تو میرے بعد مومنین کی شناخت ممکن نہ ہوتی. وکان بعدہ ہدی من الضلال و نورا من العمی، اور علی رسول کے بعد گمراہیوں میں رہنما اور تاریکیوں میں چراغ بصیرت ہیں. وحبل اللہ المتین و صراطہ المستقیم، اور اللہ کی مضبوط رسی اور اس کا سیدھا راستہ ہیں. بر محمد و آل محمد صلوات.